Assalamu alaikum. This is Aladita and you are watching your favorite show, One Man Show. उम्मीद करता हूँ आप सब बेहतरीन अपनी ज़हनी ज़िंदगी और जिस्मानी सेहत से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। हमारी मेंटल हेल्थ और हमारी फ़िज़िकल फ़िटनेस का ना सिर्फ हमारी पर्सनैलिटी पे एक बहुत ज़्यादा असर होता है, बल्कि ये हमारी पर्सनैलिटी की अक्कास भी होती है। इसी असर को आज डिस्कस करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मशहूर और मारूफ फिटनेस कोच मिस्टर सिब्तन हारून, जिन्होंने 2019 में होने वाली एशियन स्पोर्ट फिजिक एंड बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप में न सिर्फ पाकिस्तान की नुमाइंदगी की बल्कि अवार्ड भी जीता। तो आइए वेलकम करते हैं सिब्तन को। अस्सलाम वालेकुम सिब्तन। मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? जी मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। सबसे पहले आपने वक्त निकाला, थैंक यू सो मच। सबसे पहले ये बताइए, जो हमारी बॉडी फिटनेस है और हमारी मेंटल हेल्थ है, ये आपस में किस तरह कनेक्टेड है एक दूसरे से? ये काफ़ी एक दूसरे से रिलेट करती है, क्योंकि व्हाइल वी आर डूइंग एनी फिटनेस एक्टिविटी और हम एक्सरसाइज में इन्वॉल्व हैं या किसी भी किस्म की वो फिटनेस एक्टिविटी है, तो ये काफ़ी हमारी मेंटल हेल्थ के ऊपर, हमारे स्ट्रेस लेवल के ऊपर, हमारे एंजाइटी के ऊपर काफ़ी इम्पैक्ट क्रिएट करती है। तो ये जो सारे स्ट्रेस प्रॉब्लम होती हैं, अगर हमें नींद नहीं आ रही, हम लोग डिप्रेस हैं, तो ये काफ़ी हद तक इसको डिसॉल्व करती है। अगर आप रेगुलरली एक्सरसाइज में इन्वॉल्व हैं, यू जस्ट नीड 45 मिनट्स, ठीक है, पर डे फॉर योरसेल्फ, ठीक है, और फिर इससे काफ़ी आप अपनी इन प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशन कर सकते हैं। जो हमारी मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं उनको किस किस वर्कआउट से कम किया जा सकता है आपके ख्याल में? वर्कआउट आप देखें, मैं ये नहीं प्रेफर करूंगा यू शुड गो फॉर द जिम और यू शुड गो फॉर एनी, मैं किसी को प्रेफर नहीं कर रहा हूँ, मैं प्रेफरेंस नहीं दे रहा हूँ। यही हो जाएगी कि मैं एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर हूँ तो मैं एक बॉडी बिल्डिंग के ही प्रेफरेंस दे रहा हूँ, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें हाई इंटेंस वर्कआउट, इसमें कार्डियक एक्टिविटी, कार्डियोवास्कुलर वर्कआउट, ठीक है, इसमें आपकी स्विमिंग, इसमें आपकी जॉगिंग, इसमें रनिंग, इसमें आपकी फुटबॉल, एनीथिंग, ठीक है। यू जस्ट नीड 45 मिनट्स इन योर डे और आप इससे काफ़ी हद तक अपने बॉडी स्ट्रेस लेवल पे, एंजाइटी के ऊपर और काफ़ी इसमें रिलेटेड टू मेंटल हेल्थ जो प्रॉब्लम्स होती हैं उसको डिसॉल्व कर सकते हैं। राइट। अच्छा, जो एक्सरसाइज है, फिजिकल एक्टिविटी है और फिटनेस है, ये आपस में किस तरह एक दूसरे से मुख्तलिफ है? अब ये बात आ जाती है कि फिटनेस एक्टिविटी, ठीक है, वो सीरीज और एक बॉडी बिल्डिंग, ठीक है, ये आपस में रिलेट कभी नहीं करती, क्योंकि देखें अगर आप बॉडी बिल्डिंग में जिम में इन्वॉल्व होते हैं तो बेसिकली यू आर वर्किंग ऑन योर मसल्स, यू आर वर्किंग ऑन योर बोन्स, ठीक है। तो ये मसल इंड्योरेंस के ऊपर, मसल आपके बोन्स के ऊपर काफ़ी इम्पैक्ट क्रिएट करती हैं निस्बतन दूसरी जो स्पोर्ट्स हैं, जैसे कि रनिंग हो गई, जॉगिंग हो गई, साइकिलिंग हो गई, वट एवर यू आर इनटू, ठीक है। तो उसमें आपके इन सब चीज़ों पे इम्पैक्ट नहीं क्रिएट होता इस हद तक जितना कि आपका बॉडी बिल्डिंग में इम्पैक्ट क्रिएट होता है। तो ये डिफरेंस होगा कि बेसिकली यू आर वर्किंग ऑन योर बोन्स एंड योर मसल्स, दो चीज़ें। Okay, so why physical activity is beneficial for anyone? For Anyone. for anyone, बिल्कुल ये बेनिफिशियल होगी। क्यों? क्योंकि आप जब अपनी, जैसे कि मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में जवाब दिया आपको, अगर आप अपनी बॉडी के ऊपर वर्क कर रहे हैं, आपने मसल्स के ऊपर, मसल टोनिंग के ऊपर, या आपकी जो भी अचीवमेंट है उसके ऊपर, उसके थ्रू आपको हो क्या रहा है, आप ये देखिए। उससे आपके मेंटल लेवल पे, आपकी स्ट्रेस लेवल पे, आपकी जो सोने की जो प्रॉब्लम देखें आप, बहुत ज़्यादा अक्सर हमारे आवाम के ये होता है कि नींद नहीं आ रही है जी, हमारा सोने को मिल नहीं रहा प्रॉपर्ली। अब जब वर्कआउट करते हैं हम तो प्रॉपर्ली उसमें काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है कि हमारा जो स्लीपिंग टाइमिंग्स हैं वो सारी हमारी बढ़ जाती हैं और काफ़ी हम लोगों की इससे इम्पैक्ट क्रिएट होता है। तो इसलिए हम अपने बोन्स के ऊपर और मसल्स के ऊपर भी बहुत अच्छा इम्पैक्ट क्रिएट हो रहा है। तो ये मैं निस्बतन अदर फिटनेस के इस पे हम ज़्यादा फोकस करें तो काफ़ी अच्छा है, बेहतर है। ठीक ठीक। एक हेल्थी लाइफस्टाइल के लिए कितना वर्कआउट करना ज़रूरी है, वीकली और मंथली और डेली? देखें, इट्स डिपेंड ऑन द फिटनेस एक्टिविटीज। अब वो किस टाइप की फिटनेस एक्टिविटी है। अगर आप ज़्यादातर देखें जो फिटनेस एक्टिविटी है वो कार्डिक मस्कुलर एक्सरसाइज पे डिपेंड करती हैं, जिसमें कि हमारा क्रॉसफिट, हेड वर्कआउट,
اس میں ہمارے اینی سپورٹ جو فٹ بال ہو گئے اس کی فٹ بال پریکٹسز الگ ہوتی ہیں, ہمارے کرکٹ ہو گئے اس کی پریکٹسز الگ ہوتی ہیں, سوئمنگ ہو گئی اس کی پریکٹس الگ ہوتی ہے, سائیکلنگ ہو گئی, باکسنگ ہو گئی, بہت ساری اس میں فٹنس ایکٹیویٹی آتی ہیں. اب ان کا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کے ٹائم ڈیوریشن, ان کی پریکٹس لمٹ کتنی ہونی چاہیے. میرے نسبتاً اراؤنڈ 45 to 40 minutes is more than enough for any fitness activity. رائٹ. اچھا, ابھی آپ سے کچھ لائٹ کوسچنز کرتے ہیں. آپ نے پاکستان کو ایک عالمی جو ہے وہ سطح پر نمائندگی آپ نے کی ہوئی ہے, تو آپ نے پھر وہاں پہ ٹائٹل بھی جیتا, تو کیسے فیلنگز تھی؟ The experience was good اور کافی ایک سراہا لوگوں نے اور کافی ریوارڈ ہمیں دیے گئے, اور وہاں پہ جا کے آپ اور اپنے آپ کو ایکسپلور کر سکتے ہو, کافی چیزیں جاننے کو ملتی ہیں جب ایک انٹرنیشنل لیول پہ جایا جاتا ہے. سو یو نو what will be a gym proper attire to represent ہے, ٹھیک ہے, ایتھلیٹ کو کیا ویئر کرنا چاہیے, کیا یہاں پہ اگر آپ لوکلی پارٹیسپیٹ کرتے ہو کسی بھی کمپٹیشن میں, یو ڈونٹ نو what will be the proper attire, ٹھیک ہے. یہاں پہ ہمارے جو اصل میں یہاں پہ تقریباً 4 قسم کے کارٹریج ہوتے ہیں, باڈی بلڈنگ, مینس ایتھلیٹک فزیک, مینس اسپورٹس فزیک, مینس باڈی بلڈنگ, ٹھیک ہے. اب اس میں وومن کارٹریج میں بھی اسی طرح ڈیپینڈ ہوتی ہیں. تو اس میں کافی قسم کے جو کارٹریج ہوتے ہیں, اس سے سب کے اٹائر جو ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر آپ کو پوزنگ سٹائل سب کی ڈفرینٹ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اب میں نے جو پرفارم کیا تھا وہ مینس ایتھلیٹک فزیک میں کیا تھا, جس میں کہ ہمارے بیسک 4 پوزز ہوتے ہیں, اس میں پرفارم کرنا اٹس ناٹ دیٹ مچ ہارڈ جتنا باڈی بلڈنگ میں ہوتا ہے. بس اب اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ کو ایک اچھا ایکسپیرینس ملتا ہے اپنے آپ کو ایکسپلور کرنے کا, اور جو وہ بہترین مومنٹ ہوتا ہے جب اپنے آپ فلیگ کو اسٹیج پہ لے کے آتے ہو اور آپ کا قومی ترانہ چل رہا ہوتا ہے. تو اس سے امیزنگ کچھ چیز نہیں ہوتی, بھلے آپ نے جتنا آپ کے لیے افورڈیبل ہے یا نہیں, آپ نے جتنا پیسہ لگایا, وہ ساری چیزیں ایک سائڈ پہ ہو جاتی ہیں جب ہمارا قومی ترانہ چلتا ہے. اور وہ جو خوشی ہوتی ہے کہ لگتا ہے کہ پاکستان کے لیے ہم لوگوں نے, پاکستان کے بیٹوں نے کچھ کرا. ٹھیک. میرے پاکستان میں جو فیوریٹ باڈی بلڈر ہیں, ون آف دا بیسٹ لیجنڈ مسٹر یحییٰ بٹ, ٹھیک ہے. سیکنڈلی پھر ہمارے پاکستان کو جو ریپرزینٹ کیا سلمان احمد نے, ٹھیک ہے. پھر ہمارے جو گریٹسٹ باڈی بلڈر میں آتے ہیں اب ریسنٹلی, وہ ہیں عاطف انور. He is not representing the Pakistan, basically he is representing Austria, but یہ خوشی ہوتی ہے کہ وہ ہمارے پاکستانی ہیں, وہاں پہ جا کے ریپرزینٹ کر رہے ہیں, بھلے کسی ممالک کر رہے ہیں, وہ ہیں ہمارے پاکستانی, ٹھیک ہے. سو وہ بھی ہماری ہی فیڈریشن سے, WBPF سے ریلیٹ کرتے ہیں, جس فیڈریشن سے میں ریلیٹ کرتا ہوں. ٹھیک. پاکستان میں باڈی بلڈنگ پر کتنا کام ہو رہا ہے؟ کیا جو کام ابھی ہو رہا ہے وہ انف ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کچھ انف نہیں ہے جتنا اب کام ہو رہا ہے. ہاں, نسبتاً پہلے اوقات سے اب کافی اس میں بہتری آئی ہے, کیونکہ اس میں کافی پڑھے لکھا طبقہ اب باڈی بلڈنگ میں شمولیت حاصل کر رہا ہے. پہلے یہ نہیں ہوتا تھا, تو کافی لٹریسی لیول کم تھی باڈی بلڈرز میں, تو ان کو اتنی پریفرنس بھی نہیں دی جاتی تھی. اب یہ ہے کہ اب انٹرنیشنل لیول پہ بھی جا کے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں ایتھلیٹس پڑھے لکھے, یہاں پہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں ہمارے ملک کو, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ لوکل جم میں بھی کافی ایجوکیٹڈ ٹرینرز اور کافی بہتر ہمارے ایتھلیٹس ہیں. اور یہ بھی چیز ہے کہ جب انٹرنیشنلی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں ہمارے پڑھے لکھے ایتھلیٹ, تو وہ بھی ہم لوگوں کو کافی اپریشیٹ کرتے ہیں کہ واقعی میں پاکستان سے ایک اچھے ایتھلیٹس پڑھے لکھے آ رہے ہیں. اور لاسٹ ٹائم یہ جو میں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا ایشین چیمپئن شپ میں, اس میں ہماری جو ٹیم تھی خالی 4 ممبران پہ ڈیپینڈ تھی, خالی 2 ایتھلیٹ تھے اور 2 ہمارے جج تھے, ٹھیک ہے. اور ہماری جو پڑوسی ممالک ہے انڈیا, اس کی جو ٹیم تھی وہ تقریباً 80 ممبرانز پہ ڈیپینڈ کر رہی تھی, تو وہ 4 اور وہ 80, تو یہ ہمارے ایک ایک کی نوعیت ہے, جو کہ آپ سمجھ سکتے ہیں 80 کہاں اور 4 کہاں, ٹھیک ہے. تو ابھی ہمیں ایک ایک کی بہت ضرورت ہے. ہماری کافی فیڈریشنز میں اختلافات ہیں, ان کو ایک ہونا چاہیے, یہ پتہ نہیں کب ہوگا, بٹ وی آر ورکنگ آن اٹ. اور کافی اب اس میں جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ کافی ملانے کی کوشش کر رہا ہے. تو
दुआ यही है कि अब एक हो जाएं, एक हम लोगों के अंदर होगा तो हम पाकिस्तान को अच्छा फेस दिखा सकेंगे, अच्छी तरह रिप्रेजेंट कर सकेंगे। ठीक, आपकी बॉडी बिल्डिंग जो है, क्या इसके आपके रिलेशन स्टेटस पर कुछ असर पड़ा? देखिए, मैं आपको एक चीज बता देता हूँ। अगर आप एक अच्छे बॉडी बिल्डर हो, ठीक है, आपके फॉलोअर्स हैं, ठीक है, जो कि आपको वाकई में मानते हैं कि यू आर अ गुड कोच, यू आर अ गुड ट्रेनर, ठीक है, तो इससे आपकी इतनी रेटिंग अप नहीं होती जितनी कि आप एक इंटरनेशनल लेवल पे जाके अपने मुल्क को रिप्रेजेंट करके जो रेटिंग आप हासिल करते हो। बहुत शुक्रिया मिस्टर जो आरवाल।